बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरे लिए भी बहुत सारी दुआएं कीजिएगा। थोड़ी तबीयत ख़राब है आजकल और अल्लाह तबारक ताला के करम से और आप लोगों की दुआओं से इंशाअल्लाह ताला दोबारा से बिल्कुल सेहतयाब हो जाऊंगी इंशाअल्लाह ताला। आज मैं आपको एक बहुत मज़े की और बहुत इंटरेस्टिंग और हमारे इस्लाम में रहे कि हमारे दीन में एक कीड़े के बारे में आपको बताना चाहूँगी जो बहुत ही हमारे लिए रहमत का बाइस होता है। हमारे घरों में वो होता है और हम लोग उसे भगाने की कोशिश करते हैं और वो है चींटी। चींटी का जो जिक्र है वो कुरान मजीद में आया है। इस चींटी के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी सूरत जो है वो नाज़िल की है जिसका नाम है नमल। नमल असल में एक चींटी का नाम है जिसके ऊपर ये कुरान मजीद की एक सूरत उतारी गई। हम लोग घरों में इन चिमटियों को, जिस घर में ये चिमटियाँ होती हैं, घरों से लोग भगाने की कोशिश करते हैं। लेकिन आज मेरी वीडियो आप पूरी सुनिएगा, आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत करामत भी ये वीडियो होने वाली है। आप ये सुनिएगा और फिर उसके बाद आप अपने घर से चिमटियों को भगाएंगे नहीं। तो पहले एक बहुत इंटरेस्टिंग और मज़ेदार सा और बहुत खूबसूरत एक वाक़या मैं आपको सुनाती हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो उनको अल्लाह तबारक व तआला ने एक बहुत बड़ी नेमत से नवाजा था कि वो परिंदों की, कीड़ों मकोड़ों की, जानवरों की सब की बातें सुन लिया करते थे और उनसे बाकायदा गुफ्तगू भी किया करते थे। एक दफ़ा वो एक नदी थी, उसके किनारे दरिया था, उसके किनारे बैठे हुए थे। अब वो क्या देखते हैं कि एक चींटी जो उसने एक मोटा सा जो है अनाज का दाना उठाया हुआ है और वो लेके आ रही है। अब उसे देख रहे हैं कि वो किधर जा रही है। वो जाते जाते उस दरिया के किनारे जाती है। जब उस किनारे पे पहुंचती है तो अंदर से एक मेंढक निकलता है और जब मेंढक निकलता है तो मेंढक किनारे पे आके अपना मुंह खोल लेता है। जब मुंह खोलता है तो वो चिमटी वो अनाज का दाना उठा के मेंढक के मुंह के अंदर चली जाती है। फिर मेंढक मुंह बंद कर लेता है और वो पानी के अंदर तैर कर चला जाता है। हज़रत सुलेमान ये वाक़या देख रहे थे। कुछ देर हुई, कुछ देर के बाद वही मेंढक तैरते हुए वापस आया और उसने किनारे पे आके अपना मुंह खोला और वो चिमटी उनके मुंह, उस मेंढक के मुंह से निकल के किनारे पे आ गई और बाहर चल पड़ी। तो हज़रत सुलेमान ने उससे पूछा कि चिमटी, मुझे समझ नहीं आई, थोड़ी देर पहले तो एक अनाज का दाना लेके इसके मुंह में चली गई, फिर ये पानी में चला गया मेंढक, अभी ये पानी से वापस आया तो तू इसके मुंह से निकल के बाहर आई, लेकिन वो अनाज का दाना नहीं है, तो मुझे बता सकती है कि तू किधर गई? चिमटी कहती है कि पानी के अंदर एक पत्थर है और उस पत्थर में एक कीड़ा है। अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे ज़िम्मे ये काम लगाया है कि मैं अनाज का एक दाना लेके आऊँ, फिर उस मेंढक के ज़िम्मे ये काम लगाया है कि वो मेंढक आएगा और मुझे अपने मुंह में लेके उस पत्थर तक पहुंचेगा पानी में तैरते हुए, और उस पत्थर में एक सुराख है छोटा सा। जब मेंढक उस सुराख के पास जाके अपना मुंह खोलता है तो मैं उसके मुंह से निकल के उस सुराख के अंदर उस कीड़े तक चली जाती हूँ, उस कीड़े तक पहुँच जाती हूँ। फिर मैं वो जो दाना होता है अनाज का उस कीड़े के पास रख देती हूँ और फिर मैं उसके पास से वापस आ जाती हूँ। जब मैं वापस आती हूँ तो वो मेंढक मेरा इंतज़ार कर रहा होता है और उस मेंढक को जो मेरे इंतज़ार में खड़ा होता है उसके मुंह में फिर आके वो मेंढक मुझे किनारे पे छोड़ता है और मैं बाहर आ जाती हूँ और वो मेंढक पानी में चला जाता है। तो हज़रत सुलेमान ने उस चिमटी से पूछा कि जब तुम उस कीड़े के पास जाती हो और अनाज का दाना रखती हो तो क्या तुमने कभी उससे बात करने की कोशिश की है या उसकी कोई बात सुनी है? तो वो चिमटी कहती है कि हाँ, मैंने उसकी ये बात सुनी है कि वो जब अनाज का दाना देखता है और खाता है तो वो अपने अल्लाह का शुक्र अदा करता है, ये मैंने सुना है।
اور جو میں آپ سے بات کر رہی تھی کہ چمٹیاں گھر سے جو اس کے گھر میں ہوتی ہیں، ہم لوگ کوشش کرتے ہیں چمٹیاں نہ ہوں، بھگائی جائیں، کہ گھر میں کیسے ہوتی ہیں. تو جو چمٹیاں جس گھر میں ہوتی ہیں اس گھر میں رزق کی فراوانی ہوتی ہے، وہ رزق کی فراوانی کا باعث ہوتی ہیں. اور میری کچھ بہنیں، کچھ میرے بھائی جن کو چمٹیاں اچھی نہیں لگتی ہیں، وہ کہتے ہیں گھر میں ہوتی ہیں، گند ڈالتی ہیں. تو وہ آج سے یہ بات اگر میری ان تک پہنچ جائے تو وہ سن لیں کہ جس گھر میں چمٹیاں ہوتی ہیں اس گھر میں رزق کی فراوانی ہوتی ہے. تو خدا را کبھی چمٹیوں کو قتل مت کیجیے. اپنے گھر میں چمٹیاں اگر آپ کے گھر میں ہیں تو خوش ہوئیے، کیونکہ وہ آپ کی رزق کی فراوانی کی وجہ سے ہیں. اور حضرت سلیمان علیہ السلام ایک اور ان کا واقعہ ہے کہ وہ اپنے لشکر کے ساتھ ایک جنگل سے گزر رہے تھے اور ایک چمٹی تھی جو کہ لنگڑی تھی. تو وہ جب دیکھتی ہے کہ حضرت سلیمان کا لشکر آ رہا ہے تو وہ باقی جو چمٹیاں ہوتی ہیں ان کو کہتی ہے کہ جلدی جلدی اپنی جو بیل ہیں ان میں جا کے چھپ جاؤ، کیونکہ حضرت سلیمان کا لشکر آ رہا ہے. یہ نہ ہو کہ وہ تم سب اس لشکر کے نیچے روندی جاؤ. تو یہ جو چمٹی کی بات تھی یہ حضرت سلیمان سن رہے تھے، اور جب انہوں نے یہ بات سنی تو وہ بے ساختہ ہنسنے بھی شروع ہو گئے. اور پھر اسی چمٹی کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں پوری سورت نازل فرما دی، سورت نمل. تو جو چمٹیاں ہوتی ہیں، اب دیکھیں یہ کتنی برکت کی باعث ہمارے لیے ہے کہ اگر آپ ویسے بھی اگر آپ گھر میں آپ کا کوئی کام رکا ہوا ہے، آپ کو لگتا ہے آپ کا کوئی کام نہیں ہو رہا، آپ کی کسی کام میں رکاوٹیں ہیں، کچھ بھی ہے، آپ چمٹیوں کو کچھ نہ کچھ کھلانا شروع کر دیں حسب ضرورت، جو بھی ہو. گندم کے دانے لے لیں، باجرے کے دانے لے لیں، چینی لے لیں، شکر لے لیں، کچھ بھی تھوڑا سا آپ روز ان کو ڈال دیں. کہیں پہ بھی چمٹیاں آئیں آپ ان کو روز ڈال دیں. ان کی چھوٹی چھوٹی ٹانگیں ہوتی ہیں، وہ اتنا لمبا سفر کر کے دور سے جا کے اپنے لیے رزق تلاش کرتی ہیں، اور جب ان کو وہی رزق ان کے گھروں کے اوپر مل جاتا ہے وہ اٹھا کے اس کو اندر لے جاتی ہیں. تو وہ اتنی دعائیں کرتی ہیں، ہم لوگ نہیں سن رہے ہوتے لیکن وہ اتنی دعائیں کرتی ہیں، آپ یقین نہیں کرو گے کہ آپ کا کام کیسے ہوا، کہاں سے ہوا، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا. آپ ایک مرتبہ یہ کام کر کے دیکھیں، چمٹیوں کو آپ کھانا ڈال کے دیکھیں، پھر آپ دیکھیے کہ آپ کے حالات کیسے بدلتے ہیں. اور امید کرتی ہوں آج کی یہ میری خوبصورت سی بات آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی، اور یہ معلوماتی بات ہے، اس کو شیئر ضرور کر دیجیے گا تاکہ جس کسی کے پاس بھی یہ بات پہنچے تو اس کو بھی پتہ چلے کہ جو لوگ چمٹیوں کو مار دیتے ہیں یا گھر سے بھگاتے ہیں تو وہ ایسا نہ کریں. یہ آپ کے رزق میں فراوانی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری نعمتوں سے ہمیں نوازا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے آپ سب کے لیے جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اور جو لوگ جس پریشانی میں مبتلا ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے، اپنے فضل سے وہ پریشانیاں آسانیوں میں بدل دے. آمین ثم آمین. ابھی کے لیے شاہین اختر کو دیجیے اجازت، پھر انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئی اور کسی اچھی بات کے ساتھ، کسی معلوماتی بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.